कुर्बानी ना करने वालों, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुन लो। कुर्बानी ना करने पर सख्त वईद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुर्बानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की सुन्नत, इस्लाम की पहचान और अहम इबादत है। कुर्बानी हर साहिब इस्तिताअत मुसलमान पर वाजिब और ज़रूरी है, लेकिन इस अहम इबादत के बहुत मसाइल और अहकाम है। और नादरीन, आज की वीडियो में हम आपको इल्म की मुख्तलिफ किताबों से कुर्बानी के बारे में अहम मसाइल बताएंगे ताकि उनकी निगरानी रखी जाए और तमाम मुसलमानों की कुर्बानी अल्लाह ताला की बारगाह में मकबूल बन जाए। सबसे पहले बात करते हैं कुर्बानी के फजाइल की। कुर्बानी का सवाब बहुत बड़ा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुर्बानी के दिनों में कुर्बानी से ज्यादा कोई चीज अल्लाह को पसंद नहीं। इन दिनों में ये काम सब नेकियों से बढ़कर है। और कुर्बानी करते वक्त खून का जो कतरा जमीन पर गिरता है तो जमीन पर गिरने से पहले ही अल्लाह ताला के यहाँ मकबूल हो जाता है। मशकूत शरीफ में अल्लाह ताला के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, कुर्बानी के जानवर के बदन पर जितने बाल होते हैं, हर बाल के बदले एक एक नेकी लिखी जाती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक और जगह पर इरशाद है, कुर्बानी तुम्हारे बाप इब्राहिम की सुन्नत है। साहबी ने पूछा कि हमारे लिए इसमें क्या सवाब है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक बाल की एवज एक नेकी है। और ऊन के मतलब फरमाया, उसके एक बाल की एवज भी एक नेकी है। इसके अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत करने के बाद हमेशा कुर्बानी की और ना करने पर सख्त वईद बयान फरमाई है। चनाचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जो शख्स कुर्बानी ना करे वो हमारी ईदगाह की जानिब भी ना आए। आइए नाजरीन, अब बात करते हैं कुर्बानी की शराइत और उसके अरकान के हवाले से। कुर्बानी के वाजिब होने की तीन शराइत हैं: मुसलमान होना, मुकीम होना और इतना निसाब का मालिक होना जिसकी वजह से कुर्बानी का वजूद लाजिम हो जाए, यानी उसके पास रहायशी मकान, खाने पीने का सामान, इस्तेमाल के कपड़ों और रोजाना दीगर चीज़ों के इस्तेमाल के अलावा 52.5 तोले चांदी के मुकाबले में नकद रुपया, माल, तिजारत या दीगर सामान हो तो उस पर कुर्बानी वाजिब हुई। उस पर साल का गुजरना जरूरी नहीं है। और कुर्बानी का रुकन इस जानवर का ज़िब्हा करना जिसका इख्तिराज शरीयत से साबित हो। वो औरत जिसके पास 1 या 2 तोले सोना और चांदी या नकद रुपया वगैरह हो तो उस पर भी कुर्बानी वाजिब होगी। इस हवाले से मुफ्ती हजरात की जानिब जरूर रजू किया जाना चाहिए। और आइए अब बात करते हैं कुर्बानी के वक़्त के बारे में। कुर्बानी की इबादत सिर्फ 3 दिन यानी ज़ुल्हज की 10वीं, 11वीं और 12वीं तारीख के साथ ख़ास किया गया है। अलबत्ता पहले दिन कुर्बानी करना ज़्यादा अफजल है। और नाजरीन, आपको बताते चले कि कुर्बानी करते वक्त ज़बान से नियत का करना ज़रूरी नहीं है। सिर्फ दिल ही दिल में कुर्बानी की नियत कर लेना काफ़ी है। अलबत्ता ज़बान से कह लेना बेहतर है। और जानवर को किबला रुख लटाने के बाद ज़िबा करने से पहले मसनून दुआ पढ़ें। कुर्बानी का जानवर ज़िबा करने का मकसद सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की रज़ा और इबादत के ख्याल से ज़िबा करे। गोश्त खाने या लोगों को दिखाने की गर्ज से ज़िबा ना करे। कुर्बानी को अपने हाथ से ज़िबा करना ज़्यादा अफजल है। अगर ख़ुद ज़िबा ना करना जानता हो तो किसी और से ज़िबा कराए, लेकिन ज़िबा के वक्त जानवर के सामने खड़ा रहे और बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर की तलकीन करता रहे ताकि ज़िबा करने वाला गलती ना करे। जानवर को किबला रुख लटाकर ज़िबा करने वाला खुद भी किबला रुख होकर मसनून दुआ पढ़ ले। फिर अल्लाह ताला का नाम लेकर शरई तरीके के मुताबिक हलकूम यानी सांस की नाली और खून की रगें काट दे। लेकिन इस बात का ख्याल करें कि गर्दन को पूरा काट कर अलग ना करें और ना ही हराम मगज तक काटा जाए, बल्कि हलकूम, सांस की नाली और उसके इतराफ की 2 रगें काट दें। ज़िबा करते वक्त इस बात का पूरा एहतमाम किया जाए कि जानवर को कम से कम तकलीफ हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, ज़िबा करने से पहले छुरी तेज की जाए। एक जानवर को दूसरे जानवर के सामने ज़िबा ना किया जाए और हलकूम वगैरह पूरा काटा जाए ताकि रूह निकलने में आसानी और सहूलत हो। और जानवर के सामने छुरी भी तेज ना करे। और आइए नाजरीन, अब बात करते हैं कुर्बानी किन जानवरों की जायज़ है। बकरा, बकरी, मेंढा, भेड़, दुम्बा, गाय, भैंस, भैंसा, ऊँटा और ऊँटनी की कुर्बानी दुरुस्त नहीं। गाय, ऊँट, भैंस अगर 7 आदमी शरीक होकर कुर्बानी करें तो दुरुस्त है, मगर ज़रूरी है कि किसी का हिस्सा 7वें से कम ना हो। और ये ज़रूरी है कि सबकी नीयत कुर्बानी की हो, सिर्फ गोश्त खाने के लिए हिस्सा रखना मकसूद ना हो। अगर एक आदमी की नीयत भी सही ना हो तो किसी की भी कुर्बानी दुरुस्त ना होगी। उसकी बकरा बकरी 1 साल का होना ज़रूरी है। भेड़ और दुम्बा अगर इतना मोटा और तैयार हो कि देखने में साल भर का मालूम हो तो भी जायज़ है। गाय, भैंस या बैल 2 साल का, जबकि ऊँट 5 साल का होना ज़रूरी है।
ان عمروں سے کم کے لیے جائز نہیں۔ اگر جانوروں کا فروخت کرنے والا جانور کی عمر پوری بتاتا ہے اور ظاہری حالت میں ایسا نہیں لگتا تو اس پر اعتماد کرنا جائز ہے۔ جب کسی جانور کی عمر پوری ہونے کا یقین ہو جائے تو اسی کی قربانی کرنا درست ہے، ورنہ نہیں۔ اور اگر جانور دیکھنے میں پوری عمر کا معلوم ہوتا ہے مگر یقین کے ساتھ معلوم ہے اس کی عمر ابھی پوری نہیں ہوئی تو اس کی قربانی درست نہیں۔ دمبا اور بھیڑ اس حکم سے الگ ہیں، اس کے بارے میں پہلے بتا چکے ہیں کہ اگر ان کی صحت بہت اچھی ہے تو وہ 6 ماہ کے بھی قربان کیے جا سکتے ہیں۔ یاد رہے کہ جانور کے دانتوں کو دیکھ کر فیصلہ کرنے میں جلدی نہ کریں، عمر کا لحاظ کریں۔ جس جانور کے سینگ پیدائشی طور پر نہ ہو یا کوئی بیچ میں سے ٹوٹ گیا ہو اس کی قربانی درست نہیں۔ ہاں، سینگ جڑ سے اکھڑ گیا جس کا اثر دماغ پر ہونا لازم ہے تو اس کی قربانی درست نہیں۔ جو جانور اندھا یا کانا ہو یا اس کی آنکھ کی 1/3 روشنی جاتے رہی یا ایک کان یا 1/3 سے زیادہ کٹ گیا ہو تو اس کی قربانی کرنا درست نہیں۔ جو جانور اتنا لنگڑا ہو، صرف 3 پاؤں سے چلتا ہو، چوتھا پاؤں زمین پر ہی رکھتا نہیں ہو یا رکھتا ہو مگر اس پر چل نہیں سکتا تو اس کی قربانی درست نہیں۔ اور اگر چلنے میں چوتھے پاؤں کا سہارا لیتا ہے مگر لنگڑا کر چلتا ہے تو اس کی قربانی درست ہے۔ اگر جانور اتنا پتلا ہو کہ اس کی ہڈیوں میں گودا نہ رہا ہو تو اس کی قربانی درست نہیں۔ اگر اتنا دبلا نہ ہو تو قربانی درست ہے۔ جانور جتنا زیادہ موٹا ہو اس قدر قربانی اچھی ہے۔ جس جانور کی 1/3 سے زیادہ دم وغیرہ کٹی ہوئی ہو تو اس کی قربانی جائز نہیں۔ جس جانور کے دانت بالکل نہ ہوں یا زیادہ تر نہ ہو تو اس کی قربانی جائز نہیں۔ خاصی جانور کی قربانی جائز بلکہ افضل ہے۔ جس جانور کے پیدائشی طور پر کان نہ ہو تو اس کی قربانی درست نہیں، البتہ اگر کان نہ ہو مگر چھوٹے ہوں تو اس کی قربانی جائز ہے۔ اگر کسی جانور کو خارش ہو اور اس خارش کا اثر صرف جلد تک ہو تو اس کی قربانی کرنا درست ہے، اور اگر خارش کا اثر گوشت تک پہنچ گیا ہے اور وہ اس کی وجہ سے لاغر اور دبلا ہو گیا ہے تو اس کی قربانی درست نہیں۔ اونٹنی، گائے اور بھینس کا اگر ایک تھن خشک ہو تو اس کی قربانی تو جائز ہے، لیکن اگر 2 تھن خشک ہو جائیں یا کٹ جائیں تو پھر قربانی جائز نہ ہوگی۔ اگر جانور صحیح سالم خریدا تھا اور اس میں کوئی عیب پیدا ہو گیا اور خریدنے والا صاحب استطاعت نہیں ہے تو اس کے لیے اس عیبدار جانور کی قربانی جائز ہے، اور یہ شخص اگر صاحب نصاب ہے تو اس پر واجب ہے کہ اس جانور کے بدلے کوئی اور جانور قربان کر دے۔ جانور اگر پہلے صحیح تھا اور ذبح کرنے کے لیے لٹانے لگے تو زخمی ہوا یا اس کی کوئی ٹانگ ٹوٹ گئی یا کوئی دوسرا عیب پیدا ہو گیا تو ایسے جانور کی قربانی کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ قربانی کے لیے بہترین اور افضل جانور یہ ہے جو خصی ہو، خوبصورت اور جانور صحت مند بھی ہو۔ بڑے جانور میں اگر 7 حصے دار ہوں تو اس کے گوشت کے جانور میں اگر 7 حصے دار ہوں تو اس کے گوشت کو تول کر تقسیم کیا جانا چاہیے۔ اندازے سے تقسیم نہ کرے ورنہ کوئی حصہ زیادہ اور کوئی حصہ کم ہونے کی صورت میں قربانی قبول نہ ہوگی۔ اگر تمام حصہ دار ایک ہی جگہ کھاتے ہیں، الگ الگ نہیں، تو اس صورت میں گوشت تول کر تقسیم کرنے کی ضرورت نہیں۔ اگر ایک جانور میں کئی آدمی شریک ہیں اور گوشت کو آپس میں تقسیم نہیں کرتے بلکہ اکٹھے ہی فقراء اور احباب میں تقسیم کرتے ہیں یا کھانا پکا کر کھلانا چاہتے ہیں تو بھی جائز ہے، اور اگر تقسیم کریں گے تو اس میں برابری ضروری ہوگی۔ بہتر یہ ہے کہ قربانی کے گوشت کے 3 حصے کیے جائیں، ایک حصہ اپنے اہل و عیال کے لیے، ایک حصہ اپنے عزیز و اقارب کے لیے اور ایک حصہ فقراء اور مساکین میں تقسیم کرے۔ اور جس کا اہل و عیال زیادہ ہو تو وہ تمام گوشت خود بھی رکھ سکتا ہے، لیکن گوشت بانٹنے کا اچھا طریقہ یہ ہے کہ اپنے خارج کے مطابق نکال کر باقی عزیز اور فقراء میں تقسیم کر دیا جائے، اور ان لوگوں کا خیال خاص طور پر زیادہ رکھنا چاہیے جو وسعت اور استطاعت نہ ہونے کی وجہ سے قربانی نہیں کر سکے۔ اور یہ جو آج کل ادلا بدلا ہوتی ہے کہ یہاں سے گوشت ہمارے پاس آیا اس کے ہاں ہم بھی پہنچا دیں گے، برتن نہیں دیں گے، غریبوں اور حاجت مندوں پر نظر نہیں ہوتی، جن کی قربانی ہوتی بھی ہے ان کے ہاں بھی گوشت بھجوایا جاتا ہے، تو یہ بالکل خلاف عقل ہے۔ مردے کی طرف سے قربانی کرنا جائز اور افضل ہے، لیکن اگر کسی مرنے والے نے قربانی کی تلقین کی ہو تو ایسی صورت میں تمام گوشت صدقہ کرنا جائز ہے۔ اور ناظرین، آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو قربانی صحیح طریقے سے کرنے کی ہمت دے، تمام اصولوں کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ اس کا ہمیں صحیح سے اجر مل سکے۔ آمین ثم آمین۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔